हामिद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। पहले भी मौक़िफ़ रहा है कि तहरीक इंसाफ को इसमें क्या किरदार अदा करना चाहिए, लेकिन आज खुद नोटिस की समाअत हुई, बहुत सी चीज़ों की वजाहत सामने आई। चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान ने भी कई मामलों की तफसील सामने रखी। उसके बावजूद रऊफ़ हसन साहब कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट या चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तो इस मामले को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, ना कि इसकी तहकीकात की जाएँ। और एग्जीक्यूटिव से मशवरा करके उन्होंने पहले ही इस मामले को कमज़ोर कर दिया है। ये दुरुस्त होगा मौक़िफ़ हामिद खान साहब एक सियासी जमात का? बहरहाल वो इनका ये ख्याल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कि अभी तक जिस तरह से मामला चलते रहे हैं उसमें फैसले और जो भी हियरिंग्स हुई है तहरीक इंसाफ के हक में नहीं हुई है, तो बस उस हवाले से उन्होंने ये कमेंट किया, ये बात कही होगी। लेकिन मैं समझता हूँ ये बुनियादी तौर पे जो इशू है ये सियासी जमातों का नहीं है। ये इशू जो है ये कौमी इशू है और अदलिया की आज़ादी से इसका बराह रास्त ताल्लुक है। जी, आप सुप्रीम कोर्ट में मौजूद भी थे। अब तक ये बताया गया कि 7 जजेस इस्लामाबाद में मौजूद थे, इसीलिए उन जजेस का समाअत हुई। आगे अगर बाकी जजेस मौजूद होंगे तो फिर फुल कोर्ट भी बनाया जा सकता है। चीफ जस्टिस ने इसकी जानिब इशारा किया। ये कार्रवाई भी बताएगी कि किस मौके पर इससे पहले फुल कोर्ट के इजलास हुए, कमीशन के लिए नाम किस तरह दिए गए, वज़ीर आज़म से क्या मशावरत हुई। आप की राय क्या है? क्या ये सही तरीका है इस वक्त आगे बढ़ने का इस मामले को, जिसको आप एक कौमी इशू भी करार दे रहे हैं खुद? जी हाँ, मैं समझता हूँ कि आज अच्छी पेशरफ्त हुई है, क्योंकि चीफ साहब ने इस बात की जो है किसी हद तक इंडिकेट किया है और बताया है कि ईद के बाद सारे जजेस सुप्रीम कोर्ट के इस्लामाबाद में अवेलेबल होंगे। इस वक्त चूँकि ईद की छुट्टियाँ आने वाली हैं, इसलिए वो बेंचेस पर हैं, कोई कराची कोई लाहौर, तो ईद के बाद वापस आ जाएंगे। तो ये इम्कान है कि हम एक फुल कोर्ट बना दें, इसमें सारे जज को बिठा के इस अहम मसले पर गौर व ख़ौस करें। जी, हामिद खान साहब, चीफ जस्टिस ने कहा कि यानी इंक्वायरी या तहकीकात तो हुकूमत ही से करवानी पड़ेंगी। अगर ये मामला आगे कमीशन की तरफ जाता है तो वो सही इसका हल होगा और उसको कबूल किया जाएगा पाकिस्तान में, और ख़ास तौर पर आपकी सियासी जमात की तरफ से? देखिए, कोई भी कमीशन जो कि इंतजामिया बनाएगी, जिस तरह से पहले कमीशन बनाया गया था, वो काबिल कबूल नहीं होगा, ना सियासी जमातों को और ना ही वो काबिल कबूल होगा वकला को। सबसे अहम इस वक्त जो इस हवाले से है वो वकला हैं, और वकला के अंदर सबका ये ख्याल है कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट ने अपने हाथ में लिया है और खुद सुप्रीम कोर्ट ही इसका हल तलाश करे। और जिस तरह से तसद्दुक़ जिलानी साहब ने जो अपने रिक्यूज करने का लेटर लिखा, उसने बिल्कुल सही तौर पे लिखा है। ये मामला 2017 के कानून के तहत कमीशन का नहीं है, बल्कि ये मामला जो है ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का है या सुप्रीम कोर्ट का अपना मामला है। और उसमें चीफ जस्टिस की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि चूँकि हम आमतौर अल्फाज में कहते हैं कि ये पेतर फैमिलियाज, मतलब फैमिली के हेड है, मतलब जुडिशरी के हेड है, तो इन्होंने सारी जुडिशरी पर नजर रखनी है और अदलिया को तहफ़्फ़ुज़ देना है, हाई कोर्ट के जजेस को और दूसरों अदलिया को। लिहाजा इन्होंने इसमें रास्ता तलाश करना है, और बिल्कुल सही कहा जिलानी साहब ने कि अब इनका काम है। तो हमारा भी, हम भी इस मौके से पूरी तरह से एग्री करते हैं। जो पिटीशन मैंने कल फाइल की, जो आज जिसकी तरफ मैंने उनको तवज्जो भी दिलाई और कहा कि इसको भी साथ फिक्स करें, वो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से थी, और उसमें यही हमने कहा कि आप इसको लगाएं और इस सारी कार्रवाई के साथ सुने। और हमारा मौक़िफ़ यही है उसमें कि फुल कोर्ट बैठ के इसको सुने और इसका हल तलाश करें। एग्जीक्यूटिव का बनाया हुआ किसी किस्म का भी कमीशन हमें काबिल कबूल नहीं होगा, क्योंकि वो वैसे भी जो सेपरेशन ऑफ पावर्स है उसमें ज़रूरी है कि उसको ऐसा कमीशन ना हो जिसका एग्जीक्यूटिव से ताल्लुक हो, जिसका इंतजामिया, क्योंकि इंतजामिया पर तो सारा इल्ज़ाम आ रहा है। देखिए ना, जो 6 जज का
خط ہے اس میں جو انہوں نے الزام لگایا ہے. احمد خان صاحب، آپ انتہائی سینئر وکیل ہیں، یہ فرمائے گا یہ کس طرح سے ہوگا؟ پھر سپریم کورٹ خود پولیس تو نہیں بن سکتی ہے، اس کو انتظامیہ سے، تحقیقاتی اداروں سے کام کروانا ہے اس معاملے کے نتیجے تک پہنچنے کے لیے. اور پھر جب آپ یہ فرما رہے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل کا معاملہ ہے تو پھر فل کورٹ کے مطالبے سے کیسے مسئلہ حل ہوگا؟ نہیں دیکھیے، فل کورٹ تو اوور آل اس کو اوور سی کرے گا، لیکن اپنے میں سے ہی کچھ ججز کا ایک ٹرائبونل بنایا جا سکتا ہے. کوئی چیز امن مانے نہیں ہے کہ سپریم کورٹ اپنے ہی ججز کا 3 کا یا 5 کا ٹرائبونل بنا کے پھر اس کی نگرانی میں جو بھی تحقیقات کرانی ہے وہ کرائے اور اس کو اوور سی یہی کریں. بے شک اس میں کچھ ایلیمنٹ ایسے بھی ہوں جو کہ انتظامیہ سے تعلق رکھتے ہوں انویسٹیگیشن کی حد تک، لیکن وہ کام جو ہے وہ سپریم کورٹ کے ججز کے کمیشن کی نگرانی میں یہ معاملات کو کریں گے. یہ نہ ہو کہ وہ معاملہ جو ہے ایگزیکٹو کے ہاتھ میں چلا جائے یا وہ ٹرمز آف ریفرنس وہ بناتے پھرے. ہمارا کہنا بھی یہی تھا کہ جو ٹرمز آف ریفرنس بننے چاہیے وہ سپریم کورٹ کو بنانے چاہیے کہ یہ معاملات ہیں جن میں کہ انکوائری ہونی، اور انکوائری جو کرنی ہے اس کو بھی ججز سپریم کورٹ کے کریں. اور اس میں جس کسی کی معاونت انہیں چاہیے، چاہے ایگزیکٹو کے لوگوں کی چاہیے ہوگی، چاہے اس میں کسی ایگزیکٹو برانچ سے تعلق رکھنے والے انویسٹیگیٹرز کی چاہیے ہوگی، بے شک ان کو اسی ساتھ شامل کریں، لیکن اس میں نگرانی اور آخری فیصلہ اور رپورٹ جو ہے وہ جوڈیشل ٹرائبونل کا ہونا چاہیے. تو احمد خان صاحب، یہ تو آپ موجود بھی تھے سپریم کورٹ میں، چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی اپنے ریمارکس میں کہا کہ جو نام سامنے آئے تھے، اگر تصدق حسین جیلانی صاحب کے نام کی بات کی جائے تو وہ بھی سپریم کورٹ کی طرف سے آئے تھے. اس کی تصدیق بھی خود چیف جسٹس آف پاکستان نے کی، لیکن یہ بھی اشارہ کیا کہ جس طرح کا طوفان بدتمیزی برپا کیا گیا پاکستان میں ان کے نام کو لے کر، اس وجہ سے وہ بھی ایک وجہ بنی ان کے معذرت کرنے کی. تو اس میں سب سے زیادہ تو تنقید تحریک انصاف کے حلقوں کی جانب سے کی گئی تھی. تحریک انصاف تو ایک پولیٹیکل پارٹی ہے نا، لیکن اس میں تو سارے فکلا کی تنظیموں نے اس کمیشن کو ریجیکٹ کیا ہے. ہر طرف سے ریزولوشنز پاس ہوئے ہیں، سوائے چند ایک لوگ جن کا کوئی مفاد کا مسئلہ ہوگا، ورنہ فکلا تنظیموں کا ووٹ پاکستان یہی موقف تھا کہ نہیں، سپریم کورٹ کو خود کرنا چاہیے، انتظامیہ کے کسی کمیشن کے سامنے نہیں معاملہ جانا چاہیے. لہذا اس کے اوپر دو آراء نہیں تھی. سیاسی جماعتوں کا کچھ بھی اس میں موقف ہو سکتا ہے. سب سے اہم موقف یہاں پر وکلا تنظیموں کا موقف ہے، کیونکہ انہیں انڈیپینڈنس جوڈیشری کے لیے کام کرنا ہے. تو جہاں تک یہ بات ہے کہ آیا وہ نام سجیسٹ جو 2 کیے جن کا ذکر بھی کیا اٹارنی جنرل نے، ان میں سے ایک جیلانی صاحب کا نام تھا اور ان کے نام پر اتفاق کیا، تو وہ تو جیلانی صاحب نے ریفیوز کرتے ہیں. لیکن دوسرا میں یہ سمجھتا ہوں یہ غلطی تھی، چاہے یہ غلطی وزیر اعظم یا ایڈمنسٹریشن کیبنٹ کی طرف سے تھی یا یہ غلطی سپریم کورٹ کا نام سپریم کورٹ کی طرف سے تھی. اس کو ہم یہی سمجھیں کہ یہ مناسب اسٹیپ نہیں لیا گیا تھا. ان کو اپنا جو فرض ہے، یہ جو برڈن ہے سپریم کورٹ کا، وہ آپ کسی کمیشن کو ٹرانسفر نہیں کر سکتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ الٹیمیٹلی بات صحیح جگہ آ گئی ہے. اب انہوں نے سو موٹو نوٹس لے لیا ہے. اب اگلا سٹیپ جو ہونا چاہیے کہ یہ اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ اس میں پوری عدالت بیٹھ کر اس پر اپنا ملائے عمل طے کرے اور اس کا معاملات کو آخر تک لے کے جائے.